बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच के साथ बराह रास्त पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, 27 अक्टूबर यौम स्याह, जब भारत ने 73 साल कबल यकतरफा तौर पर ज़बरदस्ती जम्मू कश्मीर पर अपनी फ़ौजें उतार कर कब्ज़ा कर ली और ये गासिबाना कब्ज़ा अब तक जारी है। बल्कि 5 अगस्त 2019 को यानी पिछले साल उन्होंने जो थोड़ी बहुत जुदगाना हैसियत दी थी जम्मू कश्मीर को, मकबूजा वादी को, अपने आइन के तहत वो आर्टिकल 370 और आर्टिकल 35(1) को भी ख़त्म कर डाला और वहाँ पर खून की होली जारी है, जिसका सिलसिला अब तक भी है। और आज की खबर भी ये है कि अब तो भारतीयों को मकबूजा वादी और लद्दाख की जो ज़मीनें ख़रीदने की भी इजाज़त दी गई है। यानी डेमोग्राफिकली भी भारत जो है वो कश्मीरी, जो कि मेजॉरिटी में है और जो ज़ाहिर बात है अक्सरियत उनकी मुसलमान है, भरपूर अक्सरियत मुसलमान है, उस डेमोग्राफिक चेंज की तरफ भी बढ़ रही हैं। इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। और 27 अक्टूबर जब हम भारत की चालाकियों और अयारियों की बात कर रहे हैं, गासिबाना कब्ज़ों की बातें कर रहे हैं, तो आज इंतहाई अफसोसनाक खबर सूबा खैबर पख्तूनख्वा पिशावर से आई, जब कोहाट रोड पर वाक़या दीर कॉलोनी में मस्जिद के मोतसिल जो मदरसा है उसके मरकजी हॉल में खौफनाक किस्म का बम धमाका हुआ। जिस वक़्त तलबा कुरान पाक का सबक पढ़ रहे थे उस वक़्त ये धमाका हुआ और अब तक इस खूनी धमाके में 8 तलबा जो हैं वो शहीद हो चुके हैं और 100 से ज़ायद ज़ख्मी हुए हैं। जो शहीद हुए हैं अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे और जो ज़ख्मी हैं उनके लिए दुआए सेहत। IG खैबर पख्तूनख्वा डॉक्टर सनाउल्लाह अब्बासी साहब का ये कहना है कि 36 अफराद जो हैं उन्हें शामिल तफ्तीश किया गया है CTD ने कार्रवाई करते हुए, और इस अज़म का इज़हार किया है कि जो इसके पीछे हैं, जो भी ग्रुप है, मुनज़्ज़म कार्रवाई लगती थी, क्योंकि 5 से 6 किलो धमाका खेज़ मवाद इस्तेमाल किया कि एक बैग लाया गया और जब स्टूडेंट्स ये क्लास ले रहे थे उस वक़्त वहाँ बैग छोड़ा गया और टाइम बॉम्ब सा था और उस वक़्त ये फटा और उसकी विजुअल्स जो हैं वो हमने आपके साथ भी शेयर की। दिल खराश मनाजिर हैं और APS पिशावर के वाक़े की यादें जो हैं वो ताज़ा हो गई हैं। बड़ा अनफॉर्चुनेट है और इस तरह तलबा का बहुत बड़ा मदरसा था, वहाँ बताया जा रहा है कि बहुत से सूबा खैबर पख्तूनख्वा के तूलो अर्ज़ से तलबा आते थे और कुरान और हदीस का उनको दर्स दिया जाता था। इस पर भी ज़रूर गुफ्तगू करेंगे। आज यौम कश्मीर चूँकि मेन सब्जेक्ट है, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने रीएट्रिएट किया अपना खिताब और एक कौम को पैगाम भी दिया कि वो कश्मीर का मुकदमा लड़ेंगे और अक़वाम आलम को मजबूर करेंगे कि जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में भारत ने वादे किए थे वो वादे अपने पूरे करे और दुनिया दबाव डाले भारत पर। आज की नशिस्त में सवाल उठाएंगे कि हमारे पास ऑप्शंस क्या हैं। जब प्राइम मिनिस्टर ये कह रहे हैं, हमारी पूरी क़यादत, अपोजिशन से भी यही आवाज़ सामने आई कि कश्मीर पे सियासी इख्तलाफात को बलाए ताक रख कर हम एक सफ़े पर हैं और एक पेज पर हैं, क्योंकि जैसे बाबाए कौम ने कहा था कश्मीर पाकिस्तान की शय रग है। लेकिन जब हम ये गुफ्तगू कर रहे हैं तो सरहद पार हम देख रहे हैं भारत और अमेरिका का जो स्ट्रेटेजिक डायलॉग है वो भी हो रहा है और वहाँ से भी पाकिस्तान को जो पैगामात आ रहे हैं उस पर गुफ्तगू करेंगे। नुमाइंदा शख्सियत मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में शरीक गुफ्तगू हैं, उनका तारुफ मैं आपसे करा दूँ। तो हमें ज्वाइन किया है शहरियार खान अफरीदी साहब, चेयरमैन कश्मीर कमेटी है, मेंबर कौमी असम्बली है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया। हमारी ज्वाइन कर रहे हैं मुस्लिम लीग नवाज के मरकजी रहनुमा है, सेनेट ऑफ पाकिस्तान के रुकन है, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने अपनी मसरूफियत में से वक्त निकाला। डिफेंस कमेटी के आप मेंबर भी, आप दोनों मौजूद शख्सियात का बहुत शुक्रिया। शहरियार अफरीदी साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा। मैंने जो तकाबुल पेश किया कि एक तरफ हम सब कह रहे हैं कि कश्मीरियों को उनका हक दिलाया जाएगा और ये जो गासिबाना कब्ज़ा है इसको छुड़ाया जाएगा, दूसरी तरफ ज़ाहिर बात है जब भारत को दबाव में डालने की बात करते हैं तो आलमी दुनिया का प्रेशर आएगा, सुपर पावर है अमरीका, उनके वज़राए ख़ारजा और दिफा भारत में बैठकर उनके वज़राए ख़ारजा और दिफा के साथ ये पैगाम दे रहे हैं कि पाकिस्तान शुड डू मोर और टेररिज्म के ख़िलाफ़ पाकिस्तान को इर्रिवर्सिबल एक्शन लेना चाहिए, जबकि आज ही पिशावर में इंतहाई अंदोनाक वाक़या हुआ है। मैं आपसे जानना चाहूँगा क्या ऑप्शन है चेयरमैन कश्मीर कमेटी की, जो हमारा बयानिया है उसके लिए अमली इक़दाम कौन से उठाने चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले शुक्रिया अनवार आपका। अनवार, एक तो बाबरकत महीना है रबीउल अव्वल का, ऊपर से बदकिस्मती से फ्रांस ने माजी से नहीं सीखा और मैक्रॉन वहाँ पे भी इलेक्शन आ रहा है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नामूस रसालत के लिए पाकिस्तान और तमाम मुसलमानों को ऐसे ज़रिया बनाए कि कोई जुर्रत ना कर सके किसी लेवल पे भी। फिर आज का ये दिल खराश वाक़या जो हुआ है, ये मैसेज है। 22 अक्टूबर को हिंदुस्तान ने 72-73 साल इनको याद नहीं आया,
اب یہ جھوٹ فریب دھوکہ یہ ان کی خاص کر مودی اور ہندوستان کی سرکار کا خاصہ ہے جی کہ انہوں نے یہ ثابت کرانا چاہا کہ جی پاکستان اور پھر قبائلی علاقے سے لوگ آئے اور آزاد کشمیر کا علاقہ آزاد کرا دیا. 19 جولائی 1947 25 دن پاکستان اور ہندوستان کے بننے سے پہلے سردار ابراہیم صاحب کے رہائش گاہ پہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کشمیر کی اور تمام سٹیک ہولڈرز نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم پاکستان کے ساتھ جانا چاہتے ہیں. جی 20 سال نہرو سے پہلے فادر آف دی نیشن قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے کیا کہا تھا کہ پاکستان کے لیے کشمیر شہرگ جی ہے. اب یہ تمام چیزوں کو سامنے رکھ کے ہندوستان جو کر رہا ہے اس نے اقوام متحدہ کی UN کے ریزولوشنز اپنے آئین ہیومن رائٹس کے چارٹر کو مہذب دنیا کے منہ پہ زوردار تماچا مارا ہے اور اس نے کہا ہے کہ جی میں قانون سے بالاتر ہوں. 35A اور 370 اس نے شملہ ایگریمنٹ اور باقی سب چیزوں کو پامال کر دیا. ڈیموگرافک چینجز پہ نیتنیاہو کے فٹ پرنٹس کو فالو کرتے ہوئے آج اس نے جو کہا ہے ایک اور سٹیپ کہ انڈینز نہیں باہر کبھی کوئی کشمیر میں اور لداخ میں زمین خرید سکتا ہے. یہ کلیئر وائلیشنز ہیں. اور اس کے حوالے سے پاکستان کیا کر رہا ہے تو پاکستان نے سب سے پہلے پرائم منسٹر کی ڈائنامک لیڈرشپ میں UNGA گلوبل کی فورمز پہ آج بیانیہ بدل گیا. نیو یارک ٹائمز واشنگٹن پوسٹ پھر UN سیکیورٹی کاؤنسل میں 3 دفعہ ہیومن رائٹس کمیٹی نے 2 دفعہ ہندوستان کو لکھا باور کرایا. انٹرنیشنل آبزرورز کو وہ نہیں چھوڑ رہے. ہندوستان ایکسپوز ہو رہا ہے. 35A اور 370 ریووک کرنے کے بعد ہندوستان نے اپنے پاؤں پہ کھلاڑی ماری ہے. ہندوستان کے اندر سے آوازیں آ رہی ہیں اور پاکستان کیا کر رہا ہے پرو ایکٹیو ڈپلومیٹک انیشیٹو کووڈ کی وجہ سے تھوڑا سا رکا. 22 گلوبل فورمز آئیڈینٹیفائی کیے ہیں. لا فیئر ہم ان فورمز پہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس اور مختلف جگہوں پہ ہندوستان کو اب کٹہرے میں کھڑا کریں گے. ہمارا پہلے کام تھا ریئیکٹیو اب ان کو ریئیکٹیو بنائیں گے. دوسری چیز ڈیجیٹل ایرینا پہ لیول پلینگ فیلڈ فیس بک ٹویٹر انسٹاگرام سوشل میڈیا پہ آپ دیکھ رہے ہیں وہ کیا کر رہے ہیں. ہمیں IDs بلاک کر دیے جاتے ہیں. کانٹینٹ ریموو کرنے کا کیا جاتا ہے. انڈین کلاؤڈ پریویل کر رہا ہے. ہم نے لا فیئر کی ٹیم کے تھرو PTA کے ساتھ ان کو ریچ آؤٹ کرنا شروع کیا. کلچرل فرنٹ انہوں نے اپنے سافٹ امیج کے تھرو فلم آرٹ اینڈ کلچر سے قوموں کو دھوکہ دیا. وہ ہسٹری کو ڈسٹارٹ کر رہے ہیں. پاکستان کلچرل فرنٹ پہ کام شروع کر گیا ہے اور انشاءاللہ باذن اللہ پرو ایکٹیو ڈپلومیٹک انیشیٹیوز کے ذریعے کلچرل فرنٹ پہ گلوبل فورمز پہ ٹروپیز لے جا کے آرٹ اینڈ کلچر کے تھرو ہم ہندوستان کو اور ہندوستان ایکسپوز ہو رہا ہے. پومپیو کو کتنے سینیٹرز نے لکھا. لیکن پومپیو نے جو بیان دیا ہے میرا سوال یہ تھا کہ بھارت کی سرزمین پہ بیٹھ کے میرے سامنے ہے کہ انڈیا US call on Pakistan to take immediate and irreversible action against terrorism. ڈونلڈ ٹرمپ کا الیکشن آ رہا ہے. ایک منٹ جی. ایک طرف ڈونلڈ ٹرمپ کو ہاؤڈی موڈی US میں اور پھر انڈیا میں 2 ایونٹ ہوئے. ان ایونٹس میں موڈی نے ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا کہا. اس ٹائم ڈونلڈ ٹرمپ جتنا پھنسا ہوا افغانستان میں امریکہ ہے اور وہ پاکستان کے لیے ڈیپینڈنٹ ہے اس وقت اور وہ پاکستان سے بار بار ریکویسٹ کر رہے ہیں. اب ووٹ کے لیے یہ دیکھیں یہی تو وجہ ہے کہ بگ پاور جو ہیں جو گلوبل کی سٹیک ہولڈرز ہیں ان کی ہیومینٹی کے لیے یا گلوبل پیس مفادات نہیں ہیں ان کے ذاتی مفادات. میکرون یہ کر رہا ہے ٹرمپ یہ کر رہا ہے اور اسی کے لیے پرائم منسٹر گلوبل لیول پر ان کو ایکسپوز کر رہے ہیں. جنرل صاحب آپ کی کیا ٹیک ہے ہمیں کیا کرنا چاہیے. ڈویبل تھنگز کیا ہونے چاہیے انٹرنیشنلائز کرنے کے لیے کشمیر جو شہریار صاحب نے باتیں بتائی اس پہ آپ کا کیا موقف ہے. آر وی ان رائٹ ڈائریکشن. دیکھیں جو 370 ہے آرٹیکل یا 35A یہ جو انڈیا نے اس وقت لگایا نہ اس وقت ہم اس سے کنسرن تھے نہ آج ہم اس طرح کنسرنڈ ہیں بیکاز ہم سمجھتے ہیں کہ کشمیر کا ایشو یونائٹڈ نیشن کے پاس ہے انٹرنیشنل ایشو ہے اور اس کا حل پلیبسائٹ سے ہونا ہے اور اس کے اوپر رائٹ آف سیلف ڈٹرمینیشن دینا ہے. یہ اپنے آئین میں کوئی ڈالیں شکیں نکالیں ہم اپنے طور کے اوپر اس کاز کے لیے فائٹ کرتے رہیں گے. ابھی دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے نا مثلاً آپ کے بچوں پہ حملہ ہوا KP میں فار ایگزامپل یہ سے پہلے ہوا اور یہ ساری چیزیں بھی کشمیر سے ہی لنکڈ ہیں.
अच्छा, हाँ, या कश्मीर से इसलिए लिंक्ड है कि चूंकि एक डिस्प्यूट इंडिया के साथ शुरू से ये चल रहा है और इंडिया एक हमें हमारे वजूद को भी तस्लीम करने से इनकारी है। और अजीत डोवल का ये बयानिया भी है कि हम वॉर उनकी जमीन पे जाके लड़ेंगे और वो बिल्कुल छुपाते भी नहीं, वो ये कहते हैं, ये करते हैं। और दैट इज़ वाई ये जितने हमले हो रहे हैं, आप देखें कि इससे पहले मैरान बेस पे हुआ, GHQ पे हुआ, आपके कामरा के ऊपर हुआ, इसका बेनिफिशरी कौन है? इंडिया है ना। तो आप हम ये कोई नॉर्मल पॉलिटिकल जो रिलीजियस रेडिकल्स हैं उनके ये हमले नहीं थे, ये इंडिया ही की ये एक गेम है जो प्रॉक्सी जंग के तौर पे यूज किया जाता तो इसलिए ये सारी चीजें लिंक्ड है। फ्रांस के अंदर भी जो कुछ हो रहा है या फ्रांस जो इंडिया को खुश करना चाहता है, ये भी ताने बाने उस स्ट्रेटेजिक जो पॉलिटिकल ब्लॉक्स बन रहे हैं ये उसके हिस्से के, बिकॉज उन्होंने अपने जहाज बेचने, फ्रांस ने बड़ी है, और दैट इज द रीजन कि ये लोग हर तरह पे they talk of human rights, they talk of freedom of speech and all that, लेकिन इनको ये नज़र नहीं आता कि इंडिया के अंदर shoot to kill, arrest without warrant, enter the house without permission, draconian laws हैं। मैं गया था as a special envoy of the Prime Minister on Kashmir to England, आपको याद होगा 2016 में, और वहाँ भी एमनेस्टी इंटरनेशनल और आगे पीछे हम सारी जगह पे गए, और मैंने जब उनके ऑफिशियल से बात की, अदरवाइज आई मेट द आर्मी कमांडर्स, फॉर एग्जांपल लॉर्ड फील्ड मार्शल गथरे जो कमांडर इन चीफ भी रहा है, उनका जो आज का CDS है, इनसे भी मैं मिला जो अभी उनकी उधर है। तो जो पसी चिलमन मुझे बताया गया, जो मार्क्स लायल ग्रांट जो इधर हाई कमिश्नर रहे हैं, वो मेरे साथ गोल्फ वगैरह खेलते थे, इधर स्टील मिल में भी मैं था, इधर भी था। तो मैं जब उसको जाके मिला तो उसने कहा, जनरल वी हैव 250 companies in India, we have trade, we have this, that and the other। सर इन्हीं ज़मीनी हक़ाइक़ के सामने रखते मेरा सवाल ये है कि शहरियार साहब कह रहे हैं कि कश्मीर ग्लोबलाइज हो रहा है और रायमा भारत के खिलाफ बन रही है, आपको क्या नज़र आ रहा है? क्या रायमा बन रही है इस तरह के बयानात से? क्या अक्कासी होती है? देखें शहरियार बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि ये जो पाँव पे कुल्हाड़ी मारी है मोदी ने अपने पाँव पे, ये एक सुसाइडल एक स्टेप लिया है। कहते हैं हमारे इलेक्शन का नारा था, हमारा मैंडेट था। या मैंडेट भी बेवकूफ़ाना था ना। आपने जो आप ये देख लें कि आपका इससे फ़ायदा क्या हुआ, नुकसान क्या हुआ। आपने एक हिंदू इंडिया बनाया जो कि सेकुलर इंडिया था, सबसे बड़ी डेमोक्रेसी, वहाँ जो माइनॉरिटीज़ हैं उनको जीने का राइट तक नहीं है। तो इसलिए ये तो मैं समझता हूँ कि अपनी उसके अंदर अपना कब्र खुद खोदी है मोदी ने, और इंशाअल्लाह इसके ऊपर हुकूमत की एफर्ट अपनी जगह है कि प्रोजेक्ट किया है। हुकूमत और ऑपोजिशन एक सफ़े पे है। जा फॉर श्योर। देखिए तीन चीज़ों पे तो आजकल सियासत हमारे सियासी बयानिए कैसा बन रहा है? हुकूमत और अपोजिशन और पूरी कौम, कश्मीर के ऊपर, न्यूक्लियर के ऊपर, CPEC के ऊपर हमारा एक एब्सोल्युटली एक बयानिया है, और हम ये चाहते हैं कि अल्लाह ताला करे। से मुतमईन है। देखिए हैंडलिंग के अंदर हमेशा तशनगी रहती है, हम भी हैंडल करते रहे ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम। कश्मीर का मसला हल तो नहीं हुआ। मैं ये कहना चाहता हूँ कि इनके बस की इतनी बात नहीं है। आपके जो हाई कमिश्नर हैं, आपका जो फॉरेन ऑफिस है, आपकी जो रीच आउट है टू, मैंने उस वक्त रिकमेंड किया था कि आप कश्मीर डेस्क्स बनाएं, यूरोप के अंदर भी बनाएं, अमेरिका के अंदर भी बनाएं, लंदन के अंदर हो, और उनको आप, और ये जो आपके एम्बेसडर्स और हाई कमिश्नर्स हैं, ये हमारी आउट पोस्ट हैं। इनको सिर्फ ये नहीं कि हम पॉलिटिकल बेसिस पे या वैसे, इनको मेरिट पे पोस्ट किए जाए, इनको ऑब्जेक्टिव दिए जाएं और टाइम फ्रेम दिया जाए कि इसके ऊपर आपने ये करना चाहिए, और फॉरेन ऑफिस को उनका रिकॉर्ड लेना चाहिए। अदरवाइज यहाँ बैठ के तो गवर्नमेंट के और मसाइल हैं, इकानमी का है, और ये जो अभी टेररिज्म की वाक़या हुआ है खैबर पख्तूनख्वा 2-3 दिन पहले, मैंने सेनेट का इजलास चेयर किया, बिकॉज आई वाज प्रिजाइडिंग ऑफिसर प्रायोरिटी 1 पे। तो जब चेयरमैन गए तो मैंने मेरे गैप में एक ही बात बताई, मैंने कहा ये टेररिज्म जो है इसको आप लाइटली ना दे, ये सर फिर उठा रहा है, और इसको बड़ी मुश्किल से हमने कंट्रोल किया था। अभी ये कश्मीर को न्यूट्रलाइज करेगा, ये CPEC को खाएगा, ये आपकी इकानमी पे फर्क पड़ेगा, ये आपके टूरिज्म को इफेक्ट करेगा। तो इसलिए इसके ऊपर प्रोएक्टिव होना जरूरी है। ये नहीं कि हम रिएक्टिव हो, जी आज धमाका हो गया, डेड बॉडी संभाले, उनको पैसे दे 2-2 लाख 4-4 लाख रुपया, एंड ये वो। व्हाई हैज दिस हैपेंड? जब हमने सारे इलाके को क्लिंस किया, जब हमने फेंसिंग भी कर दी, ठीक है ना, फेंसिंग भी आपने कर दी आपके वेस्टर्न बॉर्डर के ऊपर,
جب ہم پیس پروسیس کے اندر انوالو ہیں افغانستان کے اندر، جب ہم افغانستان کی حکومت کے ساتھ، ابھی گل بدین حکمت یار آئے تھے، اس کے پہلے عبداللہ آئے تھے، جب ان کے ساتھ بھی ہم انٹریکٹ کر رہے ہیں پھر کیوں کر تو ہو رہا ہے؟ پھر یہ ایسی بات ان انڈیا کی کیسے جرت ہو گئی ہے کہ وہ وہاں سے، میں ایگری کرتا ہوں حکومت کا سٹانس یہی ہے کہ یہ راہ قرار ہے، لیکن راہ کو راہ سے ڈالنا بھی ہمارا کام ہے، راہ کو راہ سے ڈالنا بھی ہمارا کام ہے شہریار صاحب. اور دوسرا، آج سینٹر شہری رحمان صاحبہ کہہ رہی تھی کہ جوائنٹ سیشن آف دا پارلیمنٹ بلانا چاہیے تھا تاکہ یک زبان ہو کر ایک مضبوط آواز جاتی. دیکھیں جوائنٹ سیشن یا سینٹ یا نیشنل اسمبلی، ایک چیز میں آپ کو بتاؤں، میں 100% جنرل صاحب سے ایگری کرتا ہوں کہ سی پیک پہ، نیوکلیئر اینڈ کشمیر پہ، سوائے کچھ انسین وائسز کے، تمام پولیٹیکل پارٹیز اور بڑا سول سنگین ملٹری الزام آپ لوگوں پر لگاتے ہیں ان کہ کی کشمیر کا سودا کر لیا. ان کی اپنی سوچ ہے، انہی کی پارٹی کی ٹاپ لیڈرشپ. وقت ثابت کرے گا. آج ہم نے بڑی کنسٹرکٹیو گفتگو کرنی ہے. میں بلیم گیم لیکن لوگوں کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ آپ کی پالیسی کیا ہے میں کشمیر. قوم کو یہی بتا رہا ہوں، مودی امریکہ کچھ بھی کر لے، مودی کچھ بھی کر لے، آپ کو ایک اخلاقی فتح جو ابھی ملی ہے کہ مسلمان ہندوستان کے کیا کہتے تھے، ابوالکلام آزاد سے لے کر اب تک، فاروق عبداللہ، یہ جتنے بھی لوگ تھے پہلے اور اب کے، کہ جناح صاحب نے بے وفائی کی ہے ہندوستان کے مسلمانوں کے ساتھ. The day 35A and 370 was revoked from Indian Constitution, لگ پتا گیا ہے مسلمانوں کو، اور انہوں نے کہا بالکل ٹو نیشن تھیوری جناح سے ہی تھے اور ہم غلط تھے. اس سے بڑی اخلاقی فتح کوئی نہیں. ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں، 70% کرسچن جو دلت، جو کہ کرسچنز بنے، یعنی اس وقت مسلمان، کرسچن اور لوور کاسٹ ہندوز، اینڈ آن ٹاپ آف دیٹ سکھ، یہ تمام لوگ اور سین وائسز، وہ لوگ جو ہندوستان سے محبت کرتے ہیں اور امن پسند ہیں، وہ سب آج کھلے عام مودی کو اور مودی کی حکومت کو اور ان کی پالیسیز کو چیلنج کر رہے ہیں. مثال کے طور پہ آپ دوں، اس وقت دنیا کے لیے سب سے زیادہ مسئلہ کیا ہے؟ ورسز امریکن ورسز میکسیکو، دیوار کھڑی کرنی، انگلستان بریگزٹ. امریکہ اور انگلستان، وہاں پہ یورپ میں کشتی ساحل سمندر پہ کھڑی ہوتی ہے پناہ گزین کی، ان کے پولیٹیکل ڈائنامکس بدل جاتے ہیں. اس وقت پوری دنیا میں 7.25 کروڑ ریفیوجیز ہیں، 1 کروڑ 20 لاکھ اسٹیٹ لیس ہیں. اس وقت گھر واپسی پروگرام ہندوستان خود کلاڑی مار رہا ہے کہ آپ کو فورسفلی کنورٹ کیا تھا. ہم ان کی کوتاہیوں سے فائدہ کیسے اٹھا سکتے ہیں؟ یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ 22 گلوبل فورمز پہ پرائم منسٹر ایمبیسیڈر بنے ہیں. کووڈ کی وجہ سے ہم اس وقت رکے ہیں. بتائیں کہ کون سے 22 آپ گلوبل فورم آپ نے دوبارہ دہرایا؟ ورلڈ اکنامک آرڈر، UNGA، ہیومن رائٹس، چاہے وہ کینیڈا ہے، چاہے وہ UK ہے، پارلیمنٹری فورمز اکراس دا گلوب، تمام وہ ایریاز، چاہے وہ ایشیا پیسیفک ہیں، ریجنل تمام وہ پلیٹ فارمز، ان سب کو، سول سوسائٹی کو، ہیومن رائٹس کی تمام گلوبل کی سٹیک ہولڈرز کو، پارلیمنٹیرینز from different corners of the globe, and on top of that political parties. آج ان کو بتایا، میں ایک قوم کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ جو مایوسی کی باتیں کر رہے ہیں، ایک شو ہے US Got Talent، Britain Got Talent، اس میں جب بھی کوئی پرفارمر آ کے اپنی ماضی کے حوالے سے کوئی بات کرتا ہے تو آڈینس کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں. یہ میں مان ہی نہیں سکتا کہ ایلیگل انڈین آکوپائیڈ میں لوگ قربانیاں دیں اور ان کی کوئی بات سنے نا. Offensive approach was missing. Proactive diplomatic initiatives were missing. ہم نے خالی گول چھوڑا تھا اور ہمارا فورن منسٹر نہیں تھا، گول پوسٹ خالی تھا، ہندوستان اس میں گول داغتا رہا. اس وقت کشمیر کمیٹی وائبرنٹ ہے. پروفیشنلز، اکیڈیمیا کو، ہم دنیا کی ٹاپ نوچ یونیورسٹیز، ان کے جرنل، کیونکہ نیریٹو بیانیہ کون دیتا ہے؟ یا میڈیا دیتا ہے یا یونیورسٹیز دیتی ہیں. یونیورسٹی کے تھنک ٹینک سکالرز کو ہم انگیج کر رہے ہیں. ہم ڈاکٹر فائے US میں بیٹھے ہوئے ہیں، ڈاکٹر امجد، یہ وہ تمام لوگ ہیں جو US میں بیٹھے ہیں، UK میں بیٹھے ہیں، پاکستانی ڈائسپورا، ان کے ساتھ مل کر. اور پھر لا فیئر کی ٹیم کے علاوہ ایک اور ایریا موسٹ امپورٹنٹ، یوتھ آف پاکستان. کہ اب میں آپ کو مثال دوں، 5 اگست 2018 کی ایبروگیشن کے بعد جرمی کوربن کے ڈیپٹی ٹام واٹسن اور میں نے برمنگھم میں ایک جلسہ کرنا تھا. پتہ چلا جب میں پاکستان لینڈ کیا تو میسج آیا کہ جی
उन्होंने पाकिस्तान के मौकिफ को सपोर्ट किया है, सोशल मीडिया पे इंडिया उनकी बैशिंग कर रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर ने एक ट्वीट की, पेंडुलम swung the other way round। पाकिस्तान के अंदर 65% वो लोग हैं जो अंडर द एज ऑफ 35 है। टेक्नोलॉजी का दौर है, मेरे बच्चों और बच्चियों को व्लॉग ब्लॉगर्स बन के कश्मीर की इन चीजों को ग्लोबली प्रमोट करना है। और रही बात प्राइम मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर, उन्होंने ये इनिशिएटिव्स लिया हुआ है कि ग्लोबल फोरम्स पे आज का दिन पूरी दुनिया में कश्मीर के हवाले से ब्लैक डे बनाया गया। बट बात यहां नहीं रुकती इस वक्त तमाम, क्योंकि जब कश्मीर कमेटी की हम बात करें इसमें पीटीआई नहीं है, आई एम नॉट ओनली पीटीआई, इसमें पीपल्स पार्टी, जेयूआई, पीएमएलएन, जमात इस्लामी, हम सबको आज अगर हम पाकिस्तान की बात करते हैं तो कश्मीर के हवाले से हमको एक होना होगा। और ये पीडीएम का जो प्लेटफॉर्म है, एक ही आवाज से बोल रही है। देखिए मेरी बात सुने, मेरे साथ राजा परवेज अशरफ साहब हैं, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर, शीरी रहमान साहब हैं, मुशाहिदुल्लाह खान साहब हैं, खुरम दस्तगीर साहब हैं, बहुत और पॉलिटिकल जो की फिगर्स हैं, पॉलिटिकल आजकल फिगर्स। क्योंकि आप एक पॉलिटिशियन हैं, आप एमएनए भी हैं, जनरल साहब भी बैठे, मैं इसलिए आपसे पूछ रहा हूं, आप जो बात कर रहे हैं ज़ाहिर बात है वो अच्छी पेशरफ्त होगी, लेकिन इन हाउस भी तो कंसेंसस बना है। जो पीडीएम के जलसे में आप चेयरमैन कश्मीर कमेटी आपकी मौजूदगी का फायदा उठा के पूछ रहा हूं, वो कहते हैं आप लोग कश्मीर पे सो रहे हैं, सौदा कर दिया। मेरी बात सुने, 10 साल फजल रहमान साहब को कश्मीर कमेटी दी जी, ठीक है जी, 68 प्रेस रिलीजेस जारी हुई, सुनते जाएं, 24 मीटिंग्स हुई, 47 करोड़ रुपए लगे। व्हाट वाज द अल्टीमेट रिजल्ट? क्या किया उन्होंने? 2 मौके आए, एजाजुल हक साहब को यूरोप भेजा, खुद नहीं गए, और यहां पे एक याददाश्त देनी थी यूएन के ऑफिस में, खुद नहीं गए एजाजुल हक साहब। मैं देखिए कंस्ट्रक्टिव गुफ्तगू करने आया हूं, क्योंकि आज पाकिस्तानी कौम एक, मेरा सवाल यह है कि जो माजी की कोताहियां गलतियां हुई हैं, आज हम सबको, ये सिर्फ पीटीआई का पाकिस्तान तो नहीं है, कश्मीर सिर्फ इमरान खान का मौकिफ तो नहीं है या तहरीक इंसाफ का, हम सबको, मेरा इनके साथ एक रूहानी ताल्लुक है जनरल साहब को, आई हैव बीन रिक्वेस्टिंग ऑल द स्टेक होल्डर्स कि आए कश्मीर कॉज के लिए एक हो, चाहे वो फॉरेन डिप्लोमेट्स हो, एकेडमिया हो, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हो, मास कम्युनिकेशन से रिलेटेड जर्नलिस्ट हो, चाहे वो प्रिंट मीडिया से हो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से हो, और उससे बढ़कर कल्चरल फ्रंट पे हमारे जो नेशनल हीरोज हैं उनको सबको एंगेज करके हमने प्रोएक्टिव अप्रोच अपनानी है, और इंशाअल्लाह बेइज़्निल्लाह हम वो कर सकते हैं जिनके वहम गुमान में इंशाल्लाह। जनरल साहब ये सवाल आपसे भी मैं ये करूंगा जो शहरियार साहब से मैंने किया कि इन हाउस भी हमें, क्योंकि इन हाउस अगर आपका इकट्ठ होता है इस इशू पे तो उसका रिफ्लेक्शन जाता है, और हम हालात हाजरा का शो कर रहे हैं। ज़ाहिर बात है जो तकरीर हो रही है इसमें आपकी टॉप लीडरशिप हो, पीपल्स पार्टी हो, वो तो कहती है जी पीटीआई का कश्मीर पे जो मौक़िफ़ है वो तो मोदी की जसारत कैसे हुई कि उन्होंने आर्टिकल 370 और 35A को ख़त्म कर डाला। देखिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि पिछले 70 सालों में ना हर हुकूमत जो आई है, खा वो सिविल की थी या मिलिट्री की थी, कुछ से मैं एसोसिएट रहा, मसलन बेनज़ीर भुट्टो साहबा के साथ मैं था, मोइन कुरैशी साहब के साथ फॉर सम टाइम था, हर हुकूमत ने सिंसेरिटी के साथ कश्मीर काज के लिए काम किया है, खा वो मिलिट्री थी या, और ये हुकूमत भी अपने तौर पे कर रही है। मैं कर रही है, आप समझते हैं कि सिंसियर काम कर रही है? ऑफ कोर्स, मतलब दे आर डूइंग देयर बेस्ट, जो भी इनकी कैपेसिटी या कैपेबिलिटी है, और हर हुकूमत के लिए ये एप्लीकेबल था जितनी उनकी कैपेसिटी थी। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि एट द एंड ऑफ द डे आपने रिजल्ट्स देखने हैं। मैं उसी पर आना चाहता हूँ। अच्छा, अभी अगर इस दौर में आके, चूंकि इनकी भी बदकिस्मती कि मोदी जैसा एक सरफरोश किस्म का एक बीस्ट जो कि लीडर उसको कायल करना जो है वो बहुत बड़ी ज़्यादती होगी, वो उधर आ गया और उसने अपना बिल्कुल कश्तियाँ जला के तो वो छलांगे लगा रहा है। तो उसके दौर में उसने वटेवर इनका पूरा एक्शन हुआ, 22 एजेंसीज को कहा, सब कुछ कहा, बट एट द एंड ऑफ द डे उसने जाके कश्मीर के ऊपर वो एक्शन कर दिया जो 70 साल में नहीं हुआ। ठीक है ना? अच्छा, अगर वो उसने कर दिया तो इसका मतलब ये है कि जो होता है ना, टेस्ट ऑफ द पुडिंग इज द ईटिंग, कि आप ये देखिए कि क्या मतलब है, कहाँ हमारा फेलियर हुआ। पॉइंट ये है कि हुकूमत की तरफ से शायद पूरा जोर लगता रहा, लेकिन आगे जो ऑर्गन्स हैं उनकी इफेक्टिवनेस उस हद तक नहीं हुई, और हमें तो यहाँ तक नहीं पता था। या प्राइम मिनिस्टर साहब तो ऑन रिकॉर्ड यस ही सेड मोदी आएगा तो शायद सिचुएशन बेटर हो जाएगी कश्मीर के मसले के ऊपर। ये इनकी एक अपनी सोच थी, ये जिस तरह इनको फीड किया गया उसके मुताबिक होगा, तो ये हुआ। लेकिन अभी भी मैं यही कहता हूँ, और मैं एग्री करता हूँ शहरियार से भी, कि हमें पॉइंट स्कोरिंग नहीं करती। कश्मीर कमेटी में बातें होंगी, यू सी हर तरह के, वहाँ हम पार्टी बेसिस पे बात नहीं करते।
کمیٹی کے اندر ہم پارلیمنٹ کے نمائندے ہوتے ہیں اور پاکستان کی ریاست کے مفادات کی بات کرتے ہیں. تو آئی ایم شور کہ اس پہ پورا زور لگانا چاہیے ہمیں. لیکن یہ ایک بات قوم کو یہ بھی یاد رکھنی چاہیے کہ کشمیر کمیٹی جو ہے نا، اس کے پاس کوئی ایگزیکٹو اتھارٹی نہیں ہے کہ یہ جا کے بندہ نیا فارن منسٹر پوسٹ کر دے، جا کے ہائی کمشنر کو بدل دے، سوٹیبل بندہ یہ کرے وہ کرے. پارلیمنٹ کی بڑی پاورفل دیکھیں پاورفل ہم اوور سائٹ ہے اور آپ ایک پریشر ایگزرٹ کر سکتے ہیں. پریشر ایگزرٹ کر سکتے ہیں. لیکن ہم یہاں موریلٹی کی اخلاقیاتی کی تو بات کریں کہ اخلاقی فتح ہے کہ 370 ختم کیا، 35 سے ختم کیا. وہ ایک کشمیر کمیٹی کی شکست تو نہیں ہو سکتی، وہ ایفرٹ تو اپنی کر سکتے ہیں. یہ سارا معاملہ فارن آفس کا ہے اور پارلیمنٹ سے ایک کانسیپٹ وہ امرج کرتا ہے جس کو لے کے آپ فارن آفس کو بریف کرتے رہتے ہیں. they derive, provided they try to derive that power. Provided it. Are they deriving it or not? Because he is the chairman Kashmir Committee. He is doing his best. He is shouting at the top of his voice اور اپنے طور Will it make difference? I am sure inshallah over a period of time it should make difference. Why not? سر ایک چھوٹا سا وقفہ لے لیتے ہیں. ویورز ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے، وقفے کے بعد آئیں گے تو گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. ہمارا بڑا اہم موضوع ہے، سینسیٹیو موضوع ہے، اس پہ بھی بات کریں گے. ہم کوشش کریں گے کہ پشاور سے بھی پولیس آفیشل سے گفتگو کریں اور ذرا جانیں کہ اپ ڈیٹ کیا ہے اباؤٹ دا انسیڈنٹ ان پشاور. اسٹے ٹیونڈ، سچ کے ساتھ رہیے. وقفہ لے لیجیے. میری کہانی بہت پرانی ہے. مجھے صدیوں سے منہ ڈھانپنے کے لیے مختلف طریقوں سے استعمال کیا جاتا رہا ہے. کبھی خوف پھیلانے کے لیے، کبھی ضرورت کے تحت، کبھی روایت کے طور پر، کبھی محنت کش کو موسم کی سختیوں سے بچانے کے لیے. وقت کے ساتھ ساتھ میرا استعمال پیشہ ورانہ ذمہ داریوں کے لیے بھی ہونے لگا ہے. لیکن میری ضرورت جتنی آج ہے اتنی پہلے کبھی نہ تھی. وبا کے ان دنوں میں حفاظت کی پہلی دیوار ہوں. میں ماسک ہوں. لیکن میں آپ کی مدد تب کر سکتا ہوں جب آپ ناک اور منہ دونوں ڈھانپیں اور مجھے ایسے ہی کہیں بھی پڑا ہوا نہ چھوڑیں. میرے اور بھی کئی ساتھی ہیں. مقصد منہ ڈھانپنا ہے، چاہے کسی بھی قسم کے ماسک سے ڈھانپیں، کیونکہ میں اب آپ کے لباس کا حصہ ہوں. اگر کرونا کی علامات ہوں تو حکومت خیبر پختونخوا کی ہیلپ لائن 1700 پر کال کریں. ہر پاکستانی کے دل میں کشمیریوں کے لیے اخوت و ہمدردی کا گہرا جذبہ موجود ہے. This matter could be affirmed or cancelled by the people of Kashmir according to their wishes. ویلکم بیک ویورز. ہمیں جوائن کیا ہے سی سی پی او پشاور محمد علی گنڈاپور صاحب نے. ان سے ذرا گفتگو کریں گے اور جانیں گے جو پشاور میں آج اندوناک واقعہ ہو اس کی کیا تفصیلات ہیں اور پولیس نے جو اب تک تفتیش کی ہے، ابتدائی تفتیش کی ہے، اس کے کیا کچھ نتائج سامنے آئے. محمد علی گنڈاپور صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام.
बहुत शुक्रिया गंडपुर साहब। बताइएगा, ज़ाहिर बात है इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है, आर हार्ट गोज़ फॉर दोज किड्स। क्या इस वक्त सिचुएशन है, इब्तिदाई तफ्तीश हुई है, उस पर क्या नतीजे सामने? आईजी साहब को मैं सुन रहा था, वो मीडिया टॉक कर रहे थे और कहते 36 के करीब लोग जो हैं उन्हें गिरफ्तार किया गया है, कुछ बाजोड़ और दीर का भी जिक्र कर रहे थे। कुछ इस हवाले से पीटीवी के व्यूअर्स को बताएंगे? जी, जो आज जिस वाक़े का आप बता रहे हैं जी, अफसोसनाक वाक़या यहाँ पेशावर में पुलिस स्टेशन या कतूत के एरिया है जिसका नाम है दीर कॉलोनी। जी, वहाँ पे एक मस्जिद है स्पिन जुमात, जामिया जुबैरिया उसके साथ एफिलिएटेड। अच्छा, तो वहाँ पे जो तालिब इल्म थे वो अपना दर्स के हवाले से अपनी क्लास में बैठे हुए थे और 8:30 बजे जी, एक आईईडी ब्लास्ट हुआ। उस आईईडी ब्लास्ट में कोई 5 से 6 केजी तक का हाई एक्सप्लोसिव यूज हुआ और उसके नतीजे में 8 लोग जो हैं वो जान बहक हुए हैं, जी, जबकि काफी सारे लोग जख्मी हैं। जो ज्यादा जख्मी हैं वो तो जब अस्पताल शिफ्ट किए गए उनसे डिस्चार्ज हो गए हैं, जो बाकी हैं वो भी हॉस्पिटल में। इस वाक़े की जब इत्तला मिली तो उसके बाद पुलिस ने क्राइम सीन को सिक्योर किया ताकि वहाँ से एविडेंस कलेक्शन की जा सके और इसके अलावा पुलिस और जो हमारी बॉम्ब डिस्पोजल यूनिट्स हैं वो वहाँ पे गए और क्राइम सीन को एग्जामिन कर रहे हैं। इसमें केस रजिस्टर हो चुका है और जो इन्वेस्टिगेशन है वो जारी है। अच्छा, ये बताइए गंडपुर साहब, एक धमाका हुआ या 2 हुए? क्योंकि शौकत यूसुफजई साहब मीडिया से इंटरेक्ट करते हैं, कहते हैं कि शायद 2 धमाके हुए, तो आप बताएंगे एक हुआ या 2 हुए? जी, एक धमाका हुआ है 8:30 बजे। 8:30 बजे। और जो आप ये भी मीडिया में खबरें आ रही थी कि नेक्टा ने टेरर अलर्ट दिया हुआ था केपी और बलूचिस्तान के हवाले से, क्या ये टारगेट भी, क्योंकि सॉफ्ट टारगेट है, इसका भी कोई टेरर अलर्ट था सीटीडी के पास या पुलिस के पास? कोई इंटेलिजेंस एजेंसी ने आपके साथ डाटा शेयर किया था? देखिए जी, वैसे जो थ्रेट अलर्ट्स हैं वो नेक्टा और नेक्टा के अलावा और एजेंसीज ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से हमारे साथ शेयर होते रहते हैं जी, और उन थ्रेट अलर्ट्स के हवाले से फिर हम अपना लाइमल प्रिवेंटिव साइट भी करते हैं। जो आज का ये वाक़या हुआ है इस मदरसे या मस्जिद के हवाले से किसी किस्म की स्पेसिफिक थ्रेट नहीं थी। और ये बताएं कि जो लोगों को, जो 36 लोगों की बात हो रही है, कोई गिरफ्तारियां भी अमल में आई हैं? अभी जो इन्वेस्टिगेशन हमारी है वो तो इब्तिदाई मराहल में है। आजी साहब जो आज अपने मीडिया टॉक में जिक्र कर रहे थे तो वो ये बता रहे थे कि खैबर पख्तूनख्वा पुलिस जो है वो पेशावर और पेशावर के अलावा तमाम दूसरे अजला में बहुत प्रोएक्टिवली इंसदाद दहशतगर्दी के लिए काम कर रही है। उसमें दहशतगर्दी के जो नेटवर्क्स हैं उनको भी ब्रेक किया जा चुका है और उसे गिरफ्तारी अमल में लाई जा चुकी है। गंडपुर साहब, ये जो तफ्तीश है आपकी, है जी जी, प्लीज बात मुकम्मल कीजिएगा। एरिया में सर्च ऑपरेशन किया गया है और सिक्योरिटी का पहले से भी मेंटेन कर रहे थे तो उसको मजीद उस पर काम कर रहे हैं। अच्छा, ये बताएगा कि ज़ाहिर बात है तफ्तीश आप लोग उसके हवाले से करते हैं, उसमें आप आजकल जो है जियो फेंसिंग का भी जो है टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है, उस टेक्नोलॉजी को भी बरूए कार लाया जा रहा है। और ये बात आ रही है कि कुछ एक इकट्ठ भी हुआ था सरहद पार, मैं वेस्टर्न बॉर्डर की बात कर रहा हूँ, जो कलअदम तंजीमें हैं, तहरीक तालिबान और जो स्प्लिंटर ग्रुप्स हैं उनके, तो कुछ इस हवाले से पुलिस जो है उन्होंने मेजर्स ली हुई हैं कि खुदा न खास्ता इस तरह की वारदातें, इस तरह के वाक़यात जो है वो ना हो। जी, इसमें यह है कि हम हर एंगल से, हर जाविये से ये तफ्तीश कर रहे हैं। उसमें जियो फेंसिंग हो गया, जो टेक्निकल एस्पेक्ट है उसको भी कवर किया जा रहा है, मौके से भी शवाहिद इकट्ठे किए गए हैं, उनका भी फोरेंसिक एनालिसिस किया जा रहा है। इसके अलावा से काम किया जा रहा है, इंटेलिजेंस से भी काम किया जा रहा है। कोशिश हमारी इस केस को जल्द से जल्द फेस किया जाए। जी, इससे पहले भी जितने वाक़यात हुए हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह उसमें पेशावर में भी और बाकी अजला में भी जी, हमारी जो गिरफ्तारी और ट्रेसिंग है वो बहुत अच्छी है। इसके अलावा ये है जी कि प्रोएक्टिव अप्रोच हम इसमें रखे हुए हैं, प्रिवेंटिव साइड पे भी और इस केस को ट्रेस करने के हवाले से भी। ठीक है, चलें सर, थैंक यू वेरी मच, आपने हमें अपडेट दिया। हम इस पे आपसे दोबारा भी आने वाले दिनों में इसको जानेंगे, इसकी कोशिश करेंगे, दोबारा से मजम्मत करेंगे जो पेशावर में आज वाक़या है। जी शहरियार साहब, आप इस हवाले से भी आपने कहा कि हमें एक जो है मॉरल विक्ट्री है और इंडिया ने अपने पाँव पे खुद कुल्हाड़ा मारा है। मैं उस सवाल दोबारा से रिपीट करूँगा कि ठीक है, हम एक अनरीजनेबल नेबर और उनकी लीडरशिप से हमें बात करनी है क्योंकि दे हैपन टू आर नेबर्स, और कश्मीर जो है वो एक मुतनाज़ा इलाका है। ये आपने भी बात की और आज भी आई है कि अब तो जो कश्मीर की जो ज़मीन है वो कोई भी इंडियन हासिल कर सकता है।
سو جو ان کا ایک جو ایگریسو ایجنڈا ہے مودی کا وہ تو یہ کر رہے ہیں. اجیت دوول کا کل بھی بیان آیا اور انہوں نے کہا کہ جی ہم تو جو وار ہے وہ پاکستان کا بھی کا اور چائنا کا بھی کا, اور ہم لڑیں گے اور اپنے ٹائم سے وہاں جا کر بھی لڑیں گے. پشاور کا واقعے کے تانے بانے ظاہر بات ہے وہیں سے جا کر جڑیں گے. تو میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں بھارت تو اس ایجنڈے پہ کام کر رہا ہے. اب تو وہ جو زمین پہلے نہیں اجازت تھی کہ بھارتی لے سکتے ہیں, آج انہوں نے کہا ہے جی آج ہی کا دن چنا ہے. اچھا ٹائمنگز بھی آپ دیکھیں, 5 اگست آپ سے پروگرام ہوا تھا, 5 اگست انہوں نے چنا کہ جو ایودھیا پہ مندر ہے اس کی کنسٹرکشن شروع ہوگی. 27 اکتوبر انڈینز دے کین ناؤ بائی لینڈ ان آکوپائڈ کشمیر. اس کا کیا توڑ ہے سر؟ یہی وہ جنون, انتہا پسندی اور انسانیت سوز اپروچ ہے جس کا نام ہے RSS مودی. آپ ان سے ایکسپیکٹ کیا کریں گے؟ ہم جواب کیا دیں, کیا ہمارے پاس کاؤنٹر کیا؟ ایک منٹ, آپ نے اتنی لمبی تمہید باندھی ہے تو لیٹ می ناؤ آنسر. دیکھیں, مودی سرکار ہر وہ چیز کرے گی جس سے وہ اپنے ووٹر کو اور اپنے ہندوتوا کی اس سائیکی اور اپروچ کو وہ سٹرنتن کرے, لیکن ساتھ ہی ساتھ جتنے وہ یہ ڈیسیجن لے رہا اتنا گلوبلی اور ہندوستان کے اندر وہ ایکسپوز بھی ہو رہا ہے. ٹھیک ہے جی, ابھی ہم جب ہندوستان کا پوسٹ مارٹم کرتے ہیں جی تو ہندوستان کے اندر وہ سچویشن نہیں تھی, ان کی اکانومی نوز ڈائیو چلی گئی. کووڈ میں جس طرح ہندوستانیوں کو اس نے ٹریٹ کیا, پھر ڈائسنٹ بڑھتا جا رہا ہے. ان کے آتھرز, ان کے وہ تمام لوگ جو تھنک ٹینکس ہیں وہ بات کرنا شروع ہیں کہ, اور ہندوستان کا انویسٹر, ہندوستان کا بزنس مین کنفیوز ہو رہا ہے کہ ہندوستان کے مفادات کو یہ شخص نقصان پہنچا رہا ہے. آہستہ آہستہ آوازیں اٹھنی شروع ہوئی ہیں. موسٹ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ لداخ میں ان کو منہ کی کھانی پڑی, پلوامہ میں ان کو منہ کی کھانی پڑی. ٹھیک ہے جی, یہ جو ڈرامہ اور یہ فریب اور یہ جھوٹ یہ کرتے رہیں, وہ کرتے رہیں گے. جس آدمی کی فطرت میں جھوٹ اور غلاظت ہو تو وہ کرتا رہے گا. ہم کیا کر رہے ہیں, آپ کے پاس فیٹف میں 27 میں 21 پوائنٹس ایک ریسپانسبلٹی آئی. گریلے سے نکلے نہیں. دیکھیں میری بات سنیں, کیوں نہیں نکلے, اس کی بھی وجہ ہے کہ جب اندر گھر کا بیدی لنکا ڈائے PDM کے پلیٹ فارم پہ, بلوچستان کے حوالے سے, چیف جسٹس کے حوالے سے, افواج پاکستان کے حوالے سے یہ جو کچھ نہ سمجھ یہ بیانیے دے رہے ہیں, اور پھر ایک باہر جو بیٹھے ہوئے وہ کیا میسج دے رہے ہیں. 3 دفعہ وزیر اعظم, ایک شخص 3 دفعہ وزیر اعظم ہو ہندوستان کا, اور وہ اپنے ملک میں اپنی فوج کو لتاڑے. اور نہیں میں ہندوستان کے پرسپیکٹیو سے بات کر رہا ہوں کہ اگر ایک ہندوستان کا وزیر اعظم 3 دفعہ رہ چکا ہو, ہاں, اور وہ اپنے ملک کے فوج کو, اور پھر سب سے بڑھ کر یہ کہ وہ پاکستان کی تعریف کرے. اس ٹائم ووٹ کو عزت نہیں, پاکستان کے مفادات کو اور پاکستان کو عزت دو. دیٹ شوڈ بی پرائورٹی نمبر 1. پرائورٹی نمبر 2, دشمن مجھے بتائیں, آل پارٹی حریت کانفرنس, مجھے کشمیری ڈائسپورا کے اور کشمیری لیڈرشپ بتاتی ہے کہ جی ہم نے پچھلی حکومت کو بتایا تھا کہ مودی آج اور کل میں ریووک کرنے جا رہا ہے 370 اور 35 سے. یہاں تک کہ میرے ساتھ پریس کانفرنس میں انہوں نے مولانا فضل الرحمان صاحب کو, اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ کہا کہ 370 ہے کیا چیز. میں صرف آج آپ کو بتانا چاہوں کہ ان کے جو بھی ڈیزائرز ہیں وہ کرے. پاکستان کیا کر رہا ہے, کیا 53 to 55 ایئرز سلامتی کاؤنسل میں کشمیر واز اے ڈیڈ کیس. ٹھیک ہے, 3 دفعہ اٹھا. ہیومن رائٹس کمیٹیز میں 2 دفعہ ان کو لکھا گیا. گلوبل پرسپشن نیریٹو بدل رہا ہے. پومپیو کو لکھا جا رہا ہے, امریکن کانگریس, ہاؤس آف کامنز, ہاؤس آف لارڈز, ایک یہ تمام چیزیں. پھر انٹرنیشنل میڈیا کا نیریٹو, نیو یارک ٹائمز, واشنگٹن پوسٹ, اینڈ آن ٹاپ آف دیٹ آپ کے ساتھ کیا اس سے پہلے اس طرح ایران, ملیشیا, ترکی, اس سب سے بڑھ کر یہ OIC کا وہ کہتے ہیں اجلاس آپ نے کہا تھا بلائیں گے, OIC کا اجلاس کیوں نہیں بلایا گیا؟ دیکھیں جی, بدقسمتی ہے کہ جب ہم پاکستان کی مفادات کی بات کریں اور وہ قومیں جو اللہ کے بعد پاکستان پہ رلائے کرتی ہیں, میں سعودی عرب ہمارے دل میں بستا ہے, حرمین شریفین پہ سب کچھ قربان, لیکن آج میں کچھ سوالات پوچھنا چاہوں. جب پاکستان کی مفادات کی بات ہو تو پھر ہم نے اسلامی ممالک, دوست ممالک سے بات کرنی ہے, دوست ممالک سے بات کرنی ہے کہ یہ خاموشی کیوں ہے, یہ کرمنل نیگلیجنس کیوں ہے. اور پھر سب سے بڑھ کر میں گلہ کر رہا ہوں امریکہ اور یورپ سے, میں اپنے گھر کو ٹھیک کروں گا. آج پاکستان کی تمام لیڈرشپ کو ایگزمپلری کمٹمنٹ کا مظاہرہ کرنا چاہیے, ہمیں ایک آواز بننا چاہیے. ہم یہ کشمیر کون بنائے گا ایک آواز؟ حکومت کا کام ہے. وسیل القلبی کا مظاہرہ کریں, جوائنٹ سیشن بلاتے ہیں. دیکھیں میری بات سنیں, جوائنٹ سیشن آپ نے اس سے پہلے دیکھا جب فیٹف پہ بات آئی
क्या नुकात दिए? अपनी बचाओ तहरीक, यानी इनडायरेक्ट कि आप वो तमाम क्लॉजेस निकाल लें एहतिसाब और आप नैब को ख़त्म करें इनडायरेक्टली, बल्कि आप उसको पैरालाइज कर दें, इम्पोर्टेंट कर दें। फिर एक और चीज़ आती है, उससे पहले जब 5 अगस्त के लिए 2019 में जब हमने जॉइंट सेशन बुलाया था, क्या कहा था कि पे रोल पे जरदारी साहब फलाने साहब आएंगे तो फिर हम बात करेंगे। ज्यादा मुझे ना डिस्टर्ब करें, मैं इस वक्त डिस्टर्ब करना हमें पड़ेगा क्योंकि मैं यकजहती की बात करूंगा। मुझसे अगर सवालात बनते हैं तो आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, JUI, जमात इस्लामी क्यों पीछे हटी है? मैं सवाल पूछना चाहता हूं। उन्होंने सिराजुल हक साहब ने क्या कहा कि मैंने इनसे पूछा कि आपका मकसद इक्तिदार है या पाकिस्तान है और या इस्लामी निज़ाम है। आज मैं आपको चीज, खुदा का वास्ता है, हम पाकिस्तान होगा तो हम सब हैं। मुझे ये चीज बताएं, ये कौन सी मंतक है कि आप अफवाज पाकिस्तान को डायरेक्ट कह रहे हैं कि अपने आर्मी चीफ को डिसोबे करें, आप ब्यूरोक्रेसी को इनडायरेक्ट मैसेजेस दे रहे हैं। Which sort of approach is this? जनरल साहब, you can answer. देखें, जो आपने क्वेश्चन किया है ना, उस रिलेशन से मैं बात करना चाहता हूँ। पहला मसला ये है कि FATF का आपने कहा कि नहीं हुआ। अभी FATF का ताल्लुक जो है ये PDM की स्पीचेस से कोई नहीं है, बिकॉज FATF का एक प्रोसेस है ना, और उसका ताल्लुक इनकी एफिशिएंसी या इनएफिशिएंसी से भी नहीं है। उसका ताल्लुक एक बैनुल-अक़वामी पॉलिटिक्स से है जो एक ग्लोबलाइज्ड। तो हम इतनी लेजिस्लेशन कर रहे हैं वो बेसूद है। नहीं, वी आर डूइंग आवर बेस्ट। हम जो कुछ करना चाहते हैं वो तो कर रहे हैं, लेकिन और बहुत सी, अभी आप देखें इंडिया के अंदर कितनी ज्यादा टेररिज्म है, और वो स्टेट टेररिज्म में लग गया। वेस्ट को पता नहीं है कि क्या हो रहा है। जो कुछ वो मुल्क के अंदर कर रहे हैं उनको नहीं पता कि वो क्या कर रहे हैं। RSS की मेंटालिटी उनको नहीं पता। तो सर डिप्लोमेसी में तो जैसे अब शरिया ने कहा खामोशी नहीं होनी चाहिए, वो तो मोरालिटी पे तो नहीं बेस कर रही ना। नहीं, वो तो अभी इन हकायक पे बेस कर मैं रही ये है। कहना चाहता हूँ कि FATF का हम अपनी एफर्ट हो रही है। बहुत अच्छी बात है कि 27 में से 21-22 पॉइंट हो चुके हैं, और वो अभी सेफली वाइट पे कर सकते थे। एक दफा उन्होंने वाइट किया, फिर ये ग्रे हो गया था उसी टाइम के ऊपर। तो एक तो ये बात है, और दूसरा ये है कि देखें, ये एफर्ट इंडिया के साथ पूरी करनी चाहिए, मुल्क कर रहा है, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे हमें रिजल्ट देखना है। हमें ये देखना है कि क्या बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर हम मुअस्सर कैसे हों। मसलन OIC अगर रिफ्यूज़ करती है या स्प्लिट होने की बात होती है या नाराज़गी का इज़हार होता है, तो ये एक डिप्लोमेटिक फेलियर है ना। डिप्लोमेसी की सक्सेस ये है कि विद ऑल ऑड्स एंड चैलेंजेस you try to overcome with your wisdom and you know कि इनका टेम्परामेंट क्या है, इनकी मजबूरियां क्या हैं, ये अंदर से कितनी इनकी वीक एरियाज क्या हैं, स्ट्रॉन्ग एरियाज क्या हैं, और आप ऐसा मनूवर करते हैं। हम गिला शिकवा करके तो वक्त नहीं गुजार सकते। वी विल हैव टू मूव ऑन ग्राउंड एंड मेक श्योर कि हम प्रोएक्टिव स्ट्रेटजी हमारी डिप्लोमेसी में भी हो, हमारा एक्सटीरियर मनूवर इतना तेज हो कि मोदी को जो है ना दिन को तारे नजर आ जाए। बिकॉज आपको क्या, और इन एडिशन टू दैट आप इनको स्ट्रेंथन भी करें ना। अगर आप इनके दिन गिनेंगे, अगर आप इनके दिन गिनेंगे तो स्ट्रेंथन तो नहीं होंगे। देखिए, पॉलिटिकल पार्टियां आपस के अंदर बयानात देती रहती हैं ना, दिन गिनेंगे, ये इलेक्ट होके आए हैं, इनका एक टेन्योर है, सब ने एक्सेप्ट किया है, पार्लियामेंट में लोग बैठे हुए हैं, तो आगे सेलेक्ट नहीं कहा। जनरल साहब, थैंक यू फॉर दैट। नहीं, मैं विद ऑल ऑनेस्टी कहता हूं कि एक सिस्टम तो इलेक्शन को हुआ है, और आई विल आल्सो एडमिट कि एक औरा था, एक करिश्मा भी था इमरान खान का, जिसकी वजह से वोट्स आए। लेकिन पार्टी में मसला बनेगा। नहीं, मेरी बात में नहीं, मैं आपको ये बता रहा हूं, लेकिन उस सारे के बावजूद ये जीत नहीं सकते थे। मतलब है कि और अभी भी जब ये और अभी भी सारी कोशिश के बावजूद ये माइनॉरिटी गवर्नमेंट है, इनके साथ इत्तेहादी हैं, तो ये कोशिश के बावजूद, हाँ, सारी कोशिश के बावजूद, सब कुछ होने के बावजूद अभी भी ये वो कहते हैं पाकिस्तान को इज्जत दो, ये नारा आपका होना चाहिए। ये होना चाहिए, बिल्कुल। कोई ये तो नारा तब्दीली आप सजेस्ट करेंगे, वोट को इज्जत दोगे? देखिए यार, वोट को इज्जत दो भी तो वोट को इज्जत का मतलब है क्या बुराई है? वोट को इज्जत दो, आप वोट से नहीं आए। वोट को इज्जत नहीं, वोट को इज्जत कौन नहीं दे रहा? वोट आगे इसकी इंटरप्रिटेशन ये कर सकते हैं। 2013 में जब 22 पॉलिटिकल पार्टीज ने कहा कि इलेक्शन रिग्ड थे और ये आरओस का इलेक्शन था, जरदारी साहब कहते थे। 2018 में इन्होंने कहा, प्राइम मिनिस्टर ने कहा हल्के का नाम बताओ, हम इलेक्शन करते हैं। क्यों ये सारे भागे? वो कहते हैं हमारा मुकाबला आपसे है ही नहीं। अच्छा एक मिनट, किससे मुकाबला है? फिर तो दो कुव्वतें रहती हैं, एक अवाम है, एक अफवाज पाकिस्तान एस्टेब्लिशमेंट है। तो अगर अवाम
کہ یہ کہہ رہے ہیں تو پھر تو اور میں کچھ کہہ نہیں سکتا. اور افواج پاکستان مجھے یہ بتائیں, جنرل صاحب بیٹھے ہیں, اگر یہی فوج لیبیا کے پاس, عراق کے پاس, شام کے پاس ہوتی, افغانستان کے پاس ہوتی اور پھر یمن کے پاس ہوتی, ان کے ساتھ ہوتا. آخری چیز جنرل صاحب, ایک چیز دیکھیں انوار, ایک چیز میں آپ کو بتاؤں, رب کا واسطہ ہے, گھر کا بیدی لنگ کا ڈائے, میر جعفر میر صادق کردوغلو جو قوم کے مفادات پہ سودے بازی کرتے ہیں, ہندوستان کے کسی لیڈرشپ نے, کسی بندے نے ہندوستان کے مفادات کے خلاف بات کی ہے؟ دوبارہ یہ ریپیٹ کر رہے ہیں کہ جو ہمارے لوگ کیوں پاکستان کے حوالے سے اپنے اقتدار کے لیے, آپ ہر کسی کو یہ ایک ہمارا ایک رواج بن گیا نا کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ ایک یعنی ملک کے اندر میں آپ کو کروں کہ آپ نے غداری کی ملک کے, وہ ان کو کہیں کہ آپ فلانوں کے ایجنٹ ہیں, آپ فلان سے آئے ہیں. آئی تھنک اس چیز سے نکلنا چاہیے. دوسرا میں آپ کو بتاؤں, افواج پاکستان اللہ کے کرم سے ہمارا پرائیڈ ہے, ہم سلوٹ کرتے ہیں ان کو, ہم دل کی اتھا گہرائیوں سے ان کے, میں خود ایک سولجر ہوں, ایک وار ویٹرن ہوں. بٹ ڈسپلن فورس میں کیسے آپ ڈسکنیکٹ لا سکتے ہیں؟ نہیں, ڈسکنیکٹ نہیں لانا چاہیے, ایبسولوٹلی نہیں لانا چاہیے. اور دیر از نو کوسچن. دیکھیں یہ تو اگر آپ افواج پاکستان کے اندر کوئی آپ فالٹ لائن ڈالیں گے تو اس کا مطلب ہے پاکستان کے خلاف یہ بات ہے. کمیونیکیٹ کریں. دیکھیں یہ لیڈرشپ نے اپنے طور کے بھی اب کہا ہے کہ ہم اداروں کے خلاف نہیں بڑھ رہے, تو وہ ان کو اپنی انٹرپریٹیشن دیتے ہیں. اور میں یہی کہتا ہوں کہ ادارہ ہمارے لیے مقدس ہے, اور یہ دشمن کی چالیں ہو سکتی ہیں کہ وہ کوشش کر کے ان کو ڈاؤن کرنے کی کوشش کریں, تو اللہ تعالیٰ کبھی نہ کرے. ہم اپنے ادارے کے ساتھ پوری قوم کھڑی ہے. تھینک یو ویری مچ جنرل کریم صاحب, آپ کا, شہریار افریدی صاحب آپ کا, اور سی سی پی او پشاور نے ہمیں جوائن کیا. ویورز وی آر کٹنگ انٹو نیوز ٹائم. آج کے لیے یہی کچھ. آپ اپنا فیڈ بیک فیس بک اور ٹویٹر پہ ضرور دیجیے گا. کل تک کے لیے سید انوار الحسن اور پوری پرشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نے کے بعد.